Justice Mansoor Ali Shah, the senior most, is not fit to be in the constitutional bench. Justice Munib, the third senior most, जो second थे, is also not fit to be in the constitutional bench. ये जो बातें करी हुकूमत again गैर मुतनाज़ करी, मगर मुझे बड़ा मज़ा आता है सोच के सर कि जो इतनी illegitimate और नाजायज़ तरमीम थी जिसको आपने एक्सेप्ट नहीं किया, उसके बनाए हुए चीफ जस्टिस को भी खैर मकदम किया, उसके बनाई हुई जुडिशल कमीशन का भी हिस्सा बनना चाह रहे, मगर देखिए आईनी तरमीम नाजायज थी, उसको एक्सेप्ट नहीं करते। नहीं सर, बहर मेरी बात सुनिए, देखिए इसी तरह 27वीं भी आ जाएगी सर। प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास एक इकाई जो है वहाँ हमारी हुकूमत है, तो हमने किसी ना किसी तरीके से एक जो प्रोसेस है उसका हिस्सा तो रहना है ना। और ये हमारी अब डिस्कशन है कि जी हम उसको देखें, डिस्कस करें और फील करें कि डिसाइड करें कि क्या हमें सूट करता है, क्या सूट नहीं करता। तो एक मेजॉरिटी ऑफ पीपल हु वर प्रेजेंट इन द पॉलिटिकल कमेटी मीटिंग, दे डिसाइडेड कि नहीं हमें इसमें शामिल होना चाहिए। अब इंडिविजुअल्स जो हैं उसके साथ एग्री करें या डिसएग्री करें, जो मतलब आपको पता है कि होता है। पीटीआई ने फैसला किया है कि किसका नाम प्रपोज करेगी कि किस किस को हिस्सा बनना चाहिए। वो पहले खान साहब अप्रूव करेंगे, उसके बाद जब वहाँ जाएंगे कर दिया है और आपके दो कौन से अरकान आप लोग इधर भेजेंगे? नेम्स हैव नॉट बीन डिस्कस्ड यet, नो। मगर दो अरकान जो आपने इधर भेजने हैं उसके अंदर बैरिस्टर अली जफर को भेजेंगे। उस सिलसिले में आज हमारी पार्लियामेंट्री कमेटी की मीटिंग हुई है, वो फैसला करेगी और उसकी तौसीक जो है वो पॉलिटिकल कमेटी करेगी और फिर खान साहब करेंगे, तो वो दो लोग वहाँ जाएंगे। जी, खान साहब की बहनें जो हैं वो डील के तहत बाहर आई हैं? नहीं, डील के साथ देखिए, बहर अगर डील करनी होती तो खान साहब 15 महीने से जेल में क्यों बाहर ही नहीं आता? देखिए, अगर डील करनी होती तो खान साहब करते, 15 महीने से जेल में बैठे हुए। और आज भी ज़ौजा, फैसल वाडा कहते हैं ज़ौजा डील के तहत बाहर आई। वाडा का क्रेडिबल आदमी है सर, जो कह रहे हैं वो सब कुछ हो रहा है, आप तो जो कह रहे हैं कख भी नहीं हो रहा। तो वो तो उसका भी वही मुकाम है जो कि सर अगर आप उनकी असेसमेंट देखें, पॉलिटिकल एक्यूमेन और असेसमेंट देखें, इन्फॉर्मेशन देखें, पॉलिटिकल एक्यूमेन और असेसमेंट नहीं है, उनका मुकाम वही है जो कि फवाद चौधरी ब्रादरान का है। आप उनको भी उसी खाते में डालते हैं हम उनको सर, वो स्पोक्स पर्सन है उनके। तो वो छोड़, जिनसे आपकी बहुत ख्वाहिश है बात करने की। हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। आप ही की बात ठीक है। अभी भी ख्वाहिश है ना? मैंने कहा पूछ लो, अभी भी ख्वाहिश है ना? ख्वाहिश की स्टेज से बहुत आगे बात जा चुकी हुई है, मतलब हमारा कांटेक्ट तो उनके साथ है ना जी, अब एस्टैब्लिश्ड कांटेक्ट है, मतलब लाजमी बात है जी। अगर आपने सूबे की हुकूमत चलानी है तो राब्ता तो रहना है, कांटेक्ट। वो राब्ता तो पहले भी था सर, वो राब्ता पहले भी था, शायद इस किस्म का नहीं था, इतना नहीं था जितना कि अब है राब्ता। उसमें डेफिनेटली एक डे टू डे इंटरेक्शन है, वो चलता है, तो राब्ता। और उससे आपको महसूस होता है कि मामलात सुधार की तरफ बढ़ेंगे? अब अल्लाह करे कि मामलात सुधार की तरफ बने। मैं उन लोगों में से हूँ जो कि बार बार इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट कि मेरी अपनी पार्टी में से, अपनी सोशल मीडिया ने मेरे ऊपर क्रिटिसाइज़ किया है कि ये बंदा क्या हो गया है, मैं कहता हूँ कि इनेविटेबल है एक डायलॉग बिटवीन दी एस्टैब्लिशमेंट एंड पीटीआई, उसके बगैर मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। मेरी कमिटमेंट है वो, इसलिए कि मैं बिलीव करता हूँ, रैशनली मैं बिलीव करता हूँ कि उसके बगैर चारा नहीं है। ये लोग हुकूमत नहीं चला पा रहे, तो टोटल डिसरे है इस वक्त। जब तक खान, देखिए वो जेल के अंदर से रूल कर रहा है इस मुल्क को। अब हर चीज़, अब देखिए हर पॉलिसी देखें, वो खान फोकस्ड है, खान की ज़ात से हट नहीं सकते। सुबह से दोपहर से शाम से रात से लेके खान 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 की बात हो रही है। जो उठता है प्रोग्राम देखे खान के बारे में रूल कर रहा है। वो क्या चाहते हैं आपसे? जो आप कह रहे हैं ख्वाहिश से बात तो आगे निकल गई, एस्टैब्लिश्ड कॉन्टैक्ट्स हैं, बात बहुत मुस्बत तरीके से चल रही है, क्या चाहते हैं वो आपसे? देखिए, इस मुल्क का जो लचक है खान को बाहर निकालने की, एक ट्रेडिशन जो है सर, अभी तो बाय द वे 27वीं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में यू आर एक्चुअली आल्सो लुकिंग एट मिलिट्री कोर्ट्स, यू अंडरस्टैंड दैट इज वेरी मच ऑन द कार्ड्स। अभी आपके फैज हमीद का फैसला आएगा, उसकी आड़ के अंदर भी इमरान खान साहब का मिलिट्री ट्रायल होने जा रहा है। इधर भी 27वीं तरमीम के अंदर भी जो अधूरे काम रह गए थे उनको पूरा करना है। देखिए, बहुत अनफॉर्चुनेट होगा कि इस किस्म की कोई सोच भी सोच है। ठीक है, बिल्कुल आप सही कह रही हैं, मुझे भी एहसास है इस चीज़ का। बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है कि खान साहब जैसे शख्स, तो फिर ये कौन से मुस्बत ताल्लुकात आपके एस्टैब्लिश्ड हैं जिधर सोच आप भी उसका इदराक करते हैं? वो ठीक हो जाएगा, वो सब कुछ ठीक होना चाहिए। मैं ये कहता हूँ ना कि डिमांड क्या है? देखिए, डिमांड जब शुरू में थी तो डिमांड तो वही होती है ना, किक इन एंड किक आउट। तो वो किक इन एंड किक आउट होने के लिए तैयार नहीं है खान साहब। वो आज भी उन्होंने कहा है जी कि मैं बिल्कुल एक स्टेप भी पीछे नहीं हटूंगा। तो वो अपने जो उनकी कमिटमेंट है उस पर कायम है। वो कहते हैं जी कि मुल्क में जमहूरियत होनी चाहिए, मुल्क में आइन की हुकूमत होनी चाहिए, मुल्क में रूल ऑफ लॉ होना चाहिए और जो सिविलियन अथॉरिटी है उसको इस्टेब्लिश होना चाहिए। ये तमाम चीज़ें हैं और किसी भी डेमोक्रेसी में, किसी भी जमहूरियत में ये बेसिक्स हैं जिनके ऊपर अमल किए बगैर जमहूरियत, अपने आप को जमहूरी मुल्क कहना जो है वो एक मिसनामर है। मत कहिए, या तो फिर कह दें कि जी हम नहीं है एक जमहूरी मुल्क और हम ये इस किस्म का मुल्क है, इस तरीके से हमने हुकूमत चलानी है, वो चलाएंगी। दूसरी बात है, एक और मेरी बात मैं आपको शेयर कर लेता हूँ।
enormous international pressure is building on Pakistan is there. اور جو حال ابھی ہونے والا ہے آئندہ کچھ دیر میں, ابھی آپ دیکھیں ضرورت پڑی ہے کہ جی ہم لابیسٹ لیں, بالکل ایسا ہی ہے, ٹھیک ہے جی, اور ہماری جو سپورٹ بیس ہے اس کے ساتھ وہ کام کر رہے ہیں, بہت کچھ ہوا ہے اور ہو رہا ہے, لیکن یہ ان کو ڈسویڈ نہیں کر سکیں گے. جو ہماری سپورٹ بیس ہے وہ بڑی ڈیپ سیٹ ہے, ڈیپ روٹ ہے, اور آپ پرنسپلس کے اوپر قائم ہے. ٹھیک ہے. اور اینڈ لاسٹلی سر, یہ اگین یہ جو اندر سے مروت صاحب وغیرہ کی بھی واضح اٹھ رہی ہیں کہ یہ آپ لوگ ساری لیڈری اور منسٹریز اور پاور گریب کے پیچھے جا رہے ہیں سارے. A lot of that is resonated by what Fawad Chaudhry says کہ آپ لوگ مخلص ہی نہیں ہیں. A lot of that is also endorsed by what فیصل واڈا says کہ آپ لوگوں میں سے کوئی مخلص نہیں ہے خان کے ساتھ. یہ it's an onslaught you have to fight. تو آپ کا کافی محاذ کے اوپر آپ لوگوں کی لڑائی ہے. یو اسٹل ڈونٹ ہیو دا کائنڈ آف لیڈرشپ جو آپ کو اس بحران سے نکال سکتی ہے. ڈو یو ریئلائز دیٹ؟ دیکھیں ایک بیانیہ بنانے کے لیے صحیح کیا فواد چودھری جیسا بندہ آپ لوگوں کو سوٹ نہیں کرے گا؟ کیسے سوٹ کرے گا؟ کیا کیسے ڈیفائن کریں گے کہ آپ لیڈرشپ وہ نہیں ہے؟ بیسیکلی اچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, میں ذاتی طور کے اوپر ان کو جانتا ہوں, ان کے ساتھ کام کیا ہے اتنی دیر سے, بڑے اچھے لوگ ہیں, بڑے کمیٹڈ لوگ ہیں. میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ جی ویکنیسز اور کمزوریاں جو ہیں وہ انسانوں میں ہوتی ہیں, رہ جاتی ہیں. آپ ایک آل انکمپسنگ آپ کی کمپریہنشن نہیں ہو سکتی, آپ کچھ چیزیں نہیں سمجھ پاتے, رہ جاتی ہیں, لیکن سنسیئرٹی کی کمی نہیں, سنسیئرٹی کی کمی نہیں ہے. دوسری بات ہے کہ فواد چودھری کو بھی میں نے کام کرتے ہوئے دیکھا ہوا ہے. اس شخص میں کیا ایسی چیز ہے جو کہ باقی لوگ نہیں کر سکتے, یا پچھلے 2-2.5-3 سالوں میں نہیں ہوئی ہے, ہو رہی ہے. خان صاحب آپ سب کی کمٹمنٹ سے مطمئن ہیں؟ خان صاحب سنسیئرٹی سے بھی جب بھی انہوں نے بات کی ہے, انہوں نے ہمیشہ گائیڈ کیا ہے کہ ایسے کرو, ایسے کرو, ایسے کرو, اور پارٹی اسی طرح سے کرنے کی کوشش کرتی ہے. جیل کے حالات بہتر ہوئے ہیں؟ ان کے جیل کے حالات بہتر ہوئے ہیں؟ آج میری بات ہوئی ہے, علیمہ بی بی سے بات ہوئی ہے, اور انہوں نے کہا ہے جی کہ جس حال میں ان کو رکھا گیا وہ ناگفتہ بے تھی, اور جس طریقے سے ان کو 5 دن تک سورج کی روشنی نہیں دیکھنے دی گئی. اب تو دی جا رہی ہے نا بجلی. حالات کچھ بہتر ہیں, لیکن سیل تو وہی ہے, باقی ساری سرکمسٹانسز بھی وہی ہیں. میں نے پوچھا نہیں ہے کہ ان کو اخبار دوبارہ سپلائی کرنے کی کوشش اجازت ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے, مجھے نہیں پتا. آئی ایم سوری, آئی فارگاٹ ٹو آسک. میں کل پتہ کرنے کی کوشش کروں گا. لیکن حالات جن حالات میں ان کو رکھا گیا ہے, مطلب for 5 days he was vomiting, اور الٹی کر رہے تھے. جی الٹیاں ہو رہی تھیں ان کو, بیکاز وہ کھانا دیا گیا جو سٹوو کے اوپر, بجلی بند تھی اور وہ سٹوو کے اوپر ان کا کھانا پکتا ہے. جب بجلی نہیں تھی تو وہ سٹوو نہیں چل سکتا تھا. اس بہانے سے انہوں نے کہا جی کہ ہم آپ کو کھانا سپلائی کریں گے. اب ہماری جو فیئر ہے وہ یہی ہے جی کہ کھانے میں آرسنک ہوتا ہے, ہو سکتا ہے, پوٹینشلی ہو سکتا ہے, اور وہ کھانا جو دیا گیا تو اٹ ڈنٹ ایگری ود the stomach, so he was vomiting for 5 days. ان کو اتنا نہیں ہوا کہ بتائیں خان صاحب کی صحت کے بارے میں بتائیں, یا ان کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جائیں, یا ڈاکٹر وہاں لے کے جائیں. نہیں, 5 دن کسی ڈاکٹر کو نہیں دکھایا گیا. ادھر بھی آپ لوگوں کی لیڈرشپ کا ایک فیلئر ہم نہیں. کیا لیڈرشپ؟ نہیں اتنا نہیں. دیکھیں اتنا سر, بہنیں مطمئن تھیں نہیں, نورین بی بی ہمارے پروگرام میں آ کے نہ کر رہی تھیں, بیرسٹر گوہر ہاں کر رہے تھے, حماد اظہر تحریک نکال رہا تھا, ادھر سے نہ کی جا رہی تھی کسی کو ملنے کی اجازت, ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کیا ہو رہا ہے ان کے ساتھ. آپ لوگ آپس میں بھی کیا مشاورت نہیں کرتے؟ ایک پیج پہ نہیں ہوتے؟ ہماری تو پولیٹیکل کمیٹی جو ہے وہ 2 دفعہ ملتی ہے ہفتے میں, ہم سارا کچھ ڈسکس کرتے ہیں. ہمارے پاس واٹس ایپ گروپس ہیں جن میں ہم کانسٹنٹ انٹریکشن کر رہے ہوتے ہیں. اور سر لاسٹ کوسچن, یہ جو آپ نے شو کوز نوٹسز دیے ہیں یہ ابھی بھی پینڈنگ ہیں؟ کسی نے اپنی صفائی دیا کہ زین قریشی کو بھی آپ نے لٹکایا ہوا ہے؟ 2 ہفتے دیے گئے ہیں ان کو, 2 ہفتے کا تو مارجن ہے ان کے پاس. اس 2 ہفتے میں جو آئے گا اس کے کانٹینٹ کی بیسس کے اوپر ہمارے پاس جو ڈیٹا اور ہمارے پاس جو انفارمیشن ہے ان کے ساتھ آپ اس کو کمپیئر کر کے پھر آگے بڑھیں گے. کچھ تو میرا خیال ہے ڈن کیسز ہیں. 27ویں ترمیم کی بھی چرچے بہت ہیں, تو آپ کوئی اور کسی اور طریقے سے کمر کسیں گے کہ پھر اپنے اور 10-15 نہ ڈکی میں بھر لیے جائیں؟ میرا خیال ہے کہ یہ بھی ڈسکس ہوگی, کل نہیں تو پرسوں ڈسکس ہوگی, اس میں ہم لوگ ڈسکس کریں گے کہ کوئی کیا پلان بننا ہے. لیکن وہ جو ہماری احتجاج کی تحریک ہے وہ شروع ہو رہی ہے پشاور سے, 8 تاریخ کو پہلا جلسہ ہوگا, اور وہاں سے شروع ہوگی. پھر وہ جب ہوگا تو مانیں گے. ٹھیک ہے, انشاءاللہ. انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, میں گونا بی رائٹ بیک.